Your friend Yasir, and welcome to my channel. I have an interesting video for you. Friends, today I tell you story. Respect, which is important in our life. Start our story. फ्रेंड्स, पुराने ज़माने की बात है कि एक गांव की छोटी सी झोंपड़ी में एक निहायत गरीब खानदान आबाद था। इनके पास खाने पीने के लिए भी कुछ नहीं था। कई कई दिन फाका पर मजबूर होते, लेकिन फिर भी हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थे। उस खानदान की एक खूबी ये भी थी कि बच्चे अपने वालिदैन की बहुत इताअत करते थे, और जब उनकी वालिदा या वालिद कोई काम कहते या किसी बुरी बात से रोकते तो वो फौरन अपने वालिदैन का कहना मानते। एक दिन उन्होंने सोचा कि यहाँ तो हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं है, क्यों ना हम किसी शहर में चले जाएं और वहाँ जाकर जिंदगी बसर करें। शायद अल्लाह ताला हमारे हालात दुरुस्त कर दे। ये ख्याल आने पर वो गरीब खानदान अपने बच्चों समेत छोटे से काफिला की सूरत में शहर की तरफ रवाना हुआ। चलते चलते जब वो एक जंगल में से गुजर रहे थे तो दोपहर का वक्त आ गया। वो थक भी चुके थे और भूख भी बहुत लग रही थी। चुनाचा उन्होंने एक घने दरख्त के नीचे डेरा डाल दिया और खाना पकाने की तैयारी करने लगे। सबसे पहले वालिद ने अपने बड़े बेटे को कहा कि जाओ जंगल से कुछ सूखी लकड़ियां इकट्ठी कर लाओ ताकि मैं आग जलाकर चूल्हा तैयार कर लूं। बड़ा बेटा फौरन लकड़ियां लेने चला गया। फिर छोटे बेटे से कहा कि तुम जाओ और नदी से पानी भर लाओ। छोटे बेटे ने अपने वालिद की इताअत की और बर्तन लेकर पानी लेने चला गया। बेटी से कहा कि चूल्हे पर हांडी चढ़ा दो। बेटी ने वैसा ही किया। उसी दरख्त पर एक तोता बैठा ये सब कुछ देख रहा था। वो इस बात से बहुत मुतासिर हो रहा था कि इनके बच्चे कितने अच्छे तरबियत याफ्ता हैं कि जो माँ बाप उन्हें कहते हैं वो फौरन इसकी तामील करते हैं। लेकिन वो साथ ही इस बात पर भी हैरान हो रहा था कि इनके पास पकाने के लिए तो कुछ नजर आता नहीं, फिर भी चूल्हा जलाकर हांडी चढ़ाई जा रही है। आखिर इसने पूछ ही लिया कि क्यों भाई, क्या पकाने का इरादा है। बच्चों की वालिदा ने तोते की बात सुनकर अजरा मजाक जवाब दिया कि और तो कुछ है नहीं, तुम्हें ही पकड़ कर पका लेते हैं। तोता इनके आपस के इत्तेफाक को पहले ही देख चुका था। इसने समझ लिया कि अगर इन्होंने मुझे पकड़ने का इरादा कर लिया तो मैं बच नहीं पाऊंगा। वो बेचारा डर गया और कहने लगा कि मुझे ना पकाओ और मेरी जान बख्श दो, मैं तुम्हें एक खजाने का पता बता सकता हूँ। बच्चों की वालिदा ने जवाब दिया कि ठीक है, इस शर्त पर हम तुम्हें छोड़ सकते हैं। इस पर तोते ने अपने पर से इशारा किया कि जिस जगह तुम्हारा चूल्हा जल रहा है ठीक इसके नीचे जमीन खोदो तो तुम्हें खजाना मिल जाएगा। सब ने मिलकर जमीन खोदी तो एक तांबे की देग जो सोने की अशरफियों से भरी हुई थी नजर आई। सब ने मिलकर इसे बाहर निकाला। वो इसे देखकर बहुत खुश हुए और खुदा ताला के फजल पर इसकी हम्दो सना की और तोते का भी शुक्रिया अदा किया। अब उन्होंने शहर जाने का इरादा तर्क कर दिया और सोचा कि गांव वापस चलते हैं और वहाँ एक अच्छा सा घर बनाते हैं और गांव में कोई अच्छी सी जमीन खरीद कर काश्तकारी करते हैं। ये सोचकर वो सब अपने गांव वापस आ गए। वापस आते आते रात हो चुकी थी। सुबह उठे तो अशरफियाँ गिनने बैठे तो सोचा कि इतना अशरफियाँ कैसे गिनेंगे। ख्याल आया कि चलो वजन कर लेते हैं, मगर तराजू नहीं था। कुछ सोचकर वालिदा ने अपनी बेटी को कहा कि जाओ हमसायों के घर से मांग लाओ, वजन करके वापस कर देंगे। बेटी भागी भागी हमसाई के पास गई और तराजू मांगा। हमसाई बड़ी शातिर थी, इनके हालात से वाकिफ थी। सोचने लगी कि इन्होंने क्या तोलना होगा है। इसने लड़की से पूछा तो लड़की जो बेचारी सीधी साधी थी ने जवाब दिया, सोने की अशरफियाँ तोलनी है।
ہمسائی کو یقین نہیں آیا۔ اس نے سوچا کہ ان مفلسوں کے پاس سونے کی اشرفیاں کہاں سے آئیں۔ اس نے ترازو تو دے دیا، مگر چالاکی سے ترازو کے پلڑے کے نیچے کچھ آٹا چپکا دیا۔ اگر اشرفیاں ہی ہوئیں تو ایک آدھ اس سے چپک جائیں گی اور لڑکی کی بات کی تصدیق بھی ہو جائے گی۔ جب لڑکی ترازو لے کر واپس آئی تو ہمسائی نے چور آنکھوں سے ترازو کے پلڑے کے نیچے چپکی ہوئی اشرفی کو دیکھ لیا اور لڑکی کو بڑے پیار سے بہلا پھسلا کر ساری کہانی سن لی کہ کیسے اور کہاں سے خزانہ ہاتھ لگا۔ پھر کیا تھا، فوراً اپنے میاں کو بلا کر سب کچھ بتایا اور چلنے کی تیاری کرنے لگے۔ اسی درخت کے نیچے جا کر ڈیرا جمایا اور جیسے جیسے لڑکی سے سنا تھا ویسے ویسے کرنا شروع کر دیا۔ سب سے پہلے بڑے بیٹے سے لکڑیاں لانے کے لیے کہا، جو منہ میں یہ بڑبڑاتا ہوا چلا گیا۔ پتہ نہیں آپ کیا کریں گی لکڑیوں کا۔ پھر چھوٹے بیٹے سے کہا، جاؤ سامنے ندی سے پانی بھر لاؤ۔ اس نے بھی بڑے بھائی کی طرح اکھڑ سا جواب دیا۔ بیٹی سے کہا، تم ذرا چولہا جلا دو۔ بیٹی بھی جھنجھلاہٹ سے اٹھی اور 2-3 پتھر جوڑ کر بیٹھ رہی۔ طوطا درخت پر بیٹھا یہ سب کچھ بھی دیکھ رہا تھا۔ اس نے ہنستے ہوئے پوچھا، کیا پکانے کا ارادہ ہے؟ وہ عورت جو اسی بات کا انتظار کر رہی تھی جھٹ سے بولی، اور تو کچھ ہے نہیں، تمہیں ہی پکڑ کر پکا لیں گے۔ طوطا ان کی نااتفاقی کو دیکھ چکا تھا اور جانتا تھا کہ اس حال میں یہ مجھے نہیں پکڑ سکتے۔ اس نے پھر ہنستے ہوئے جواب دیا، ارے تم مجھے کیا پکڑو گے؟ تمہارا تو آپس میں ہی اتفاق نہیں۔ مجھے تو وہی لوگ پکڑ سکتے ہیں جن کے بچے یا بڑوں کی عزت کرتے تھے اور ان کا کہا بے چون چرا مانتے تھے۔ ہاں، اگر وہ لوگ چاہتے تو مجھے پکڑ سکتے تھے، اسی لیے میں ان کے سلوک اور اتفاق سے ڈر گیا تھا۔ جاؤ پہلے اپنے اندر اتفاق پیدا کرو، پھر مجھے پکڑنے آ جانا۔ اتنا کہہ کر طوطے نے اڑان بھری اور یہ جا وہ جا۔ وہ لوگ سب دیکھتے کہ دیکھتے رہ گئے۔ دوستو، دیکھا آپ نے، وہ ان کے اندر آپس میں اتفاق نہیں تھا تو طوطا ان کا مذاق اڑا کے اڑ گیا۔ پیارے دوستو، یہ بڑی اہم بات ہے کہ ہم اپنے ماں باپ اور بڑوں کا کہنا مانیں اور ان کی عزت کریں۔ اگر ہمارے گھروں کا ماحول ایسا ہو کہ ہم بڑوں کا کہنا ماننے والے اور ان کی عزت کرنے والے ہوں تو ہم پر خدا تعالیٰ کے بہت بڑے فضل نازل ہوں گے، ورنہ اس کے فضلوں سے محروم رہنے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں اس نصیحت پر عمل کرنے کی توفیق۔ فرینڈس، آئی ہوپ آپ کو میرا اسٹوری ٹائم اچھا لگا ہوگا۔ فرینڈس، رمضان چل رہا تھا جیسے کہ آپ جانتے ہیں، میں اس کی وجہ سے رمضان کی وجہ سے تو ویڈیو میری لیٹ ہو گئی تھی۔ فرینڈس سوری۔ فرینڈس، جیسے کہ آپ جانتے ہیں رمضان اب جا رہا ہے، ہمیں بہت ساری دعائیں کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نیک بنائے، ہمیں والدین کا کہنا ماننے والا بنائے اور ہماری نیکیوں کو قبول کرے اور ہمیں اور نیکیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ فرینڈ، جیسے کہ آپ نے دیکھا اسٹوری میں بھی یہی تھا کہ ہمیں اپنے بڑوں کا کہنا ماننا چاہیے اور ان کا ہر وقت جو وہ کہیں ان کی بات ماننی چاہیے، ان کا کبھی بھی ان کو کچھ بھی نہیں کہنا چاہیے، ان کی کبھی کسی بات کا نہ نہیں کرنا چاہیے۔ فرینڈس، اب اگلی ویڈیو میں میری بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو ہوگی۔ فرینڈس، اگلی ویڈیو میں آپ کو عید کے بارے میں بتاؤں گا، سو آپ تب تک دیکھتے ہیں، مجھے کون انتظار رہتا ہے میری ویڈیو کو دیکھنے کے لیے۔